अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। हम सारे लोगों के कुछ न कुछ गोल्स होते हैं, हमारे कुछ अहदाफ होते हैं, हम कुछ बनना चाहते हैं, कहीं पहुंचना चाहते हैं, कुछ हासिल करना चाहते हैं। और यही चीज़ें हमारे गोल्स, हमारे टारगेट्स, हमारे अहदाफ, हमारी डेस्टिनेशन कहलवाती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि बाज़ लोग इसको महज एक ड्रीम के तौर पर और एक ख्वाब के तौर पे लेते हैं, तो बाज़ दूसरे जो लोग हैं वो इसको एक बड़े मेथोडिकल तरीके से, एक बड़े राइट वे और अप्रोच से वो अपनी विल पावर को बिल्ड करके अपने इन मकासद के हसूल के लिए बड़ी एक ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रगल जो है उसको लॉन्च किए हुए होते हैं। लिहाजा इस बात को जानना, समझना और इसको प्रैक्टिस करना बहुत अहमियत की हामिल बात ठहरती है। हम अपनी विल पावर को कैसे बिल्ड करें, हम अपने मकासद को कैसे हासिल करें, इसी को मौजूए बहस बनाते हुए चंद एक बड़ी इम्पॉर्टेंट टिप्स आपके सामने शेयर करूंगा। और ये टिप्स तादाद के अंदर 8 हैं। आइए जानते हैं। सबसे पहला काम जो हमें करना है वो ये है कि सेट क्लियर गोल्स। अपने मकासद का तयन कीजिए और अपने अहदाफ के अंदर, अपने टारगेट्स के अंदर, अपने गोल्स के अंदर एक तो क्लैरिटी लेकर के आएँ। अब हाम ना हो, बहुत क्लियर हो, दो और दो चार की तरह, रोज़े रोशन की तरह हम जानते हो मैं क्या बनना चाहता हूँ, मैं कहाँ पहुँचना चाहता हूँ, मैं क्या हासिल करना चाहता हूँ, मेरे गोल्स और मेरे टारगेट्स क्या हैं। मगर अपने गोल्स की सेटिंग करते वक्त इस बात को याद रखिए कि हमारा गोल एक तरफ तो बड़ा क्लियर होना चाहिए और दूसरी तरफ वो बड़ा अचीवेबल भी हो। ऐसा ना हो हम किसी चीज़ को 1 साल के अंदर हासिल करना चाहते हों लेकिन 7 साल गुजरने के बावजूद भी हम हासिल न कर पाएँ। तो जहाँ पे हमारी कोशिशों के अंदर गलती है वहीं पे हमारी गोल सेटिंग के अंदर भी गलती है। हमने स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना, एक वक्त के अंदर वो गोल सेट करें जो काबिल हसूल हो, जो अचीवेबल हो, जो रियलिस्टिक हो, जो प्रैक्टिकल हो। तो एक तरफ हमारा गोल बहुत क्लियर हो और दूसरी तरफ बड़ा रियलिस्टिक, अचीवेबल, डूएबल हो। दूसरी टिप क्या है कि ब्रेक टास्क इनटू स्मॉलर स्टेप्स, मेक द टास्क लेस ओवरवेलमिंग। हमने क्या करना है, हर एक टारगेट को उसके सब गोल्स के अंदर, सब टारगेट्स के अंदर, चाहे वो 5 हों, 6 हों, चाहे 4 हों, चाहे 9 हों, जितने भी हों, लेकिन हमने उसको टुकड़ों में बांटना है ताकि एक वक्त में एक टुकड़े पे काम करके हम उसको हासिल कर सकें। अगले स्टेप पे जाएं, उससे अगले स्टेप पे जाएं, उससे अगले स्टेप पे जाएं और इस तरह एक एक स्टेप करते करते हम अपने तमाम तर जो टारगेट्स हैं, तमाम तर जो सब गोल्स हैं, हम उनको हासिल करने के अंदर कामयाब हो जाएं। और तीसरा काम कौन सा करना है, क्रिएट एन एनवायरनमेंट फॉर सक्सेस। हमने अपनी कामयाबी के लिए एक माहौल बिल्ड करना है। हमने अपनी कामयाबी के लिए एक माहौल बिल्ड करना है। क्रिएट एन एनवायरनमेंट फॉर सक्सेस, एलिमिनेट डिस्ट्रैक्शंस और ऑब्स्टिकल्स, कि जो चीज़ें हमारी तवज्जो बटाती हैं, हमें फोकस नहीं करने देती, हमें कंसंट्रेट नहीं करने देती, उन चीज़ों को रिमूव करना है। और ताकि हम क्या कर सकें कि हमारे जो भी हर्डल्स हैं, जो रुकावटें हैं, हमने एक एक करके उनको दूर करते चले जाना। और जो चीज़ें हमारी तवज्जो बटाती हैं हमने उन चीज़ों को एक तरफ करना, हमने उनसे जान छुड़ाकर अपने अहदाफ के ऊपर, अपने गोल और टारगेट के ऊपर फोकस करना, सारी तवज्जो मरकूज़ कर लेना। और फिर जो चौथा काम कौन सा है, चौथा काम हमने ये करना है कि ट्रैक प्रोग्रेस।
ہم نے پروگرس پہ نظر رکھنی ہے کہ میں نے کتنی پروگرس کر لی، میں کتنا آگے بڑھ آیا، میں نے کتنا سفر طے کر لیا۔ مانیٹر یور پروگرس ٹو اسٹے موٹیویٹڈ۔ اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھنے کے لیے، اپنے اندر جوش اور ولولہ قائم رکھنے کے لیے ہم نے ڈیولپمنٹ کے اوپر، پروگرس کے اوپر، امپرومنٹ کے اوپر نظر رکھنی ہے، اور یہ چوتھا کرنے کا کام ہے۔ جبکہ پانچواں کام کیا ہے؟ پریکٹس سیلف کمپیشن۔ یہ سیلف کمپیشن کیا ہوتا ہے؟ ٹریٹ یور سیلف وتھ کائنڈنیس وین یو سلپ اپ۔ دیکھیں، انسان بعض اوقات غلطی کر جاتا ہے، انسان سے کوئی مسٹیپ ہو جاتا ہے، کوئی سلپ اپ ہو جاتی ہے۔ ایسی صورتحال کے اندر اپنے آپ کو تان و تشنیع کا نشانہ نہیں بنانا، اپنا بدترین ناقد نہیں بننا، اپنے آپ کو پنش نہیں کرنا، اپنے آپ کو انسٹیڈ رحم دلی کے ساتھ ٹریٹ کرنا ہے، اور بالکل اسی طریقے سے کہ جیسے ہم اپنے پیاروں کو کرتے ہیں۔ اور یہ پانچواں کرنے کا کام تھا۔ جبکہ چھٹی بات، 8 میں سے جو چھٹی بات وہ کون سی ہے؟ وہ چھٹی بات ہم نے کر لی۔ 7ویں بات کیا ہے؟ کہ ڈیولپ پری گیم روٹین۔ ہم نے ایک پری گیم روٹین جو ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ ہے کہ دیکھیں کہ اسٹیبلش اے کنسسٹنٹ روٹین ٹو گیٹ یو ریڈی فار چیلنجنگ ٹاسک۔ وہ ہے کہ اسٹیبلش اے کنسسٹنٹ روٹین ٹو گیٹ یو ریڈی فار چیلنجنگ ٹاسک، کہ جو مشکل کام ہیں، جو زیادہ محنت طلب ہیں، جو بظاہر ذرا ٹف نظر آتے ہیں، ہم نے کیا کرنا ہے کہ ڈیولپ اے پری گیم روٹین، اسٹیبلش اے کنسسٹنٹ روٹین ٹو گیٹ یو ریڈی۔ ہم نے ایک کنسسٹنٹ روٹین ڈیولپ کرنی ہے، اور تاکہ وہ کام کہ جو زیادہ مشکل نظر آتا ہے ہم اس پہ قابو پا سکیں، ہم اس کو کرنے کے اندر کامیاب ہو جائیں۔ 8ویں اور آخری بات کیا ہے؟ کہ سیلیبریٹ اسمال ون، ریوارڈ یور سیلف فار دا اسمال اچیومنٹس۔ جو چھوٹی چھوٹی ہماری کامیابیاں ہیں ہم نے ان کو سیلیبریٹ کرنا ہے، ہم نے ان پہ گویا کہ اپنے آپ کو اپریشیٹ کرنا ہے، ہم نے گویا جشن منانا ہے، ہم نے گویا یہ اپنے آپ کو ریوارڈ کرنے والی بات ہے، اپنے آپ کو انعام دینے والی بات ہے۔ اس کو غیر اہم نہ سمجھیے، اس کے بڑے اہم نفسیاتی اثرات ہوتے ہیں، اور اس طریقے سے ہم زیادہ بہتر انداز کے اندر کوشش اور محنت کرتے ہوئے، اپنے آپ کو ریوارڈ دیتے ہوئے ہم اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچتے ہیں۔ یہ بہت اہمیت کی حامل بات ہے۔ اجازت دیجیے۔